अस्सलामु अलैकुम वरहमत उल्लाह। सो गाइस, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि तेरे बाबे थे शाही कोई नहीं। चलो भाई देखो, मिर्जा जहलमी ने एक मुंडा जेड़ा नेट ते हुंदा है आला हजरत इमाम अहमद रजा खां मुहद्दिस बरेली रहमतुल्लाह तआला अलैह के तर्जुमे कुरान कंजुल ईमान पर अपनी जहालत की वजह से अच्छा और अपने तासुब और हट दर्मी की वजह से ठीक है, एक एतराज किया है वेले बैठे ने और ये कहा कि आला हजरत ने तर्जुमे कंजुल ईमान में सूरत नमल की आयत नंबर 39 का तर्जमा करते हुए क़ाल इफ़रीतुम मिनल जिन्नी, इसका तर्जमा किया है कि खबीस जिन। ठीक है ना, तो दो ही गले लग के रोवो गले लग के एक दूसरे नाल। तो यहां आला हजरत ने सुलेमान अलैहिस्सलाम के सहाबी जिन की तौहीन की है। हाँ आया ना दाड़ तले हुन, क्योंकि सुलेमान अलैहिस्सलाम के सहाबी जिन को आला हजरत ने खबीस कहा है, तो ये सुलेमान अलैहिस्सलाम के सहाबी जिन की गुस्ताखी होगी। बात तो सही है। मिर्जा जहलमी ने इस इल्जाम में दो चीजों का दावा किया है। झूठ बोल रहा है। एक तो दावा यह कि सूरत नमल की आयत नंबर 39 में जिस जिन का जिक्र किया गया है वो जिन सुलेमान अलैहिस्सलाम का सहाबी था। अगे पढ़। और दूसरा ये कि इफरीत का तर्जुमा खबीस करना यह गुस्ताखी है। हाँ ये दो दावे हैं मिर्जा की। दोनों मिर्जा जहलमी के दावे बातिल हैं, मरदूद हैं। अच्छा ना कुरान ने उस जिन को सुलेमान अलैहिस्सलाम का सहाबी कहा, ना हदीस में नबी करीम अलैहिस्सलाम ने उस जिन को सुलेमान अलैहिस्सलाम का सहाबी कहा, ना किसी सहाबी का कौल इस पर मौजूद है। और ना छेड़ो, मैं खतरनाक हो जाऊंगा। पहले यह कि चूंकि दावा मिर्जा ने किया है कि वो जिन सुलेमान अलैहिस्सलाम का सहाबी था, तो अब मिर्जा दलील देगा। जाओ अपने घर की खबर लो, मैं तुम्हारी दाई हां। मिर्जा जहलमी अपने इन दो दावों को क़यामत की सुबह तक साबित नहीं कर सकता। क्योंकि बाबो तैयार हो जाओ, अब बाबाओं के बाबा आ रहे हैं। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। और उसने क्या कहा था, मैं कवि भी हूं, अमानतदार भी हूं, और मैं आपकी इस मजलिस के बर्खास्त होने से पहले तख्ते बिल्कीस यहां ले आऊंगा। तो मुझे बताइए, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में आपने खबीस और काफिर जिन बिठाए हुए थे या साहबा जिन बिठाए हुए थे? तो ये तो आला हजरत ने सीधा सीधा साहबा की तौहीन की है ये तर्जुमा करके। कहते हैं सबसे अदब वाला तर्जुमा है ये। खबीस जिन क्यों तर्जुमा किया? खबीस खुद अरबी का लफ्ज है, बुखारी में मौजूद नहीं है दुआ टॉयलेट में जाते वक्त, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबूसी वल खबाइस। खबीस कहते हैं शरीर जिन को, खबीस का लफ्ज ही नहीं कुरान में, इफरीत का लफ्ज है, पावरफुल जिन। तो हजरत सुलेमान के सहाबी को आला हजरत ने खबीस कहा, तो आला हजरत पे अब राफजियत का फतवा चाहिए, हमें गुस्ताखे साहबा का फतवा चाहिए। और ये जो तुम लोगों ने दो नंबरी मचाई हुई है ना कि जी वो सबसे मुअद्दब तर्जुमा था, वो तो फारग कर छड़ा। मैं किसने अथॉरिटी दी है कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के सहाबी जिन को जो उनके दरबार में था, और देखें वो कह रहा है मैं कवि भी हूं, अमानतदार भी हूं, नबी के सामने अपनी लॉयल्टी शो कर रहा है, तो वो खबीस जिन तो नहीं होगा ना, उनका साथी होगा ना। हाँ, खबीस जिन उनके दरबार में क्या कर रहे हैं? लॉजिकली आप मुझे बताएं। और अगर खबीस था तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम कह देते कि बैठ जा तू तो खबीस जिन है। उन्होंने तो ये नहीं कहा, उन्होंने सिर्फ ये कहा कि मुझे इससे भी जल्दी चाहिए। उन्होंने सीधा सीधा एक सहाबी को खबीस कह दिया। और इससे बढ़कर ग़ज़वा उहद का जब जिक्र आया तो वहां पे उन्होंने आला हजरत ने सहाबा कराम के बारे में बदरो उहद के कॉन्टेक्स्ट में कहा कि तुमने न मर्दी दिखाई, न मर्द कह दिया साहबा को। वो कहेंगे वो न मर्द इन मानों में था कि उन्होंने कमजोरी दिखाई, तो हम कहते हैं फिर कमजोरी का लफ्ज यूज करना चाहिए। कहते हैं इंजीनियर बड़ा गुस्साखाना लफ्ज यूज करता है। आला हजरत ने न मर्द कहा साहबा कराम नू, आला हजरत ने साहबा कराम नू न मर्द कहा, न मर्दी दिखाई मैदान जंग में। भाई कैसी लगी? शयातीन सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए अमल करते थे, काम करते थे। सुलेमान अलैहिस्सलाम उनसे काम करवाते थे, और वही शयातीन जो है वो समंदरों में गोते भी लगाते थे। अब उन शयातीन को सुलेमान अलैहिस्सलाम के सहाबी कहोगे ना? बिल्कुल बातिल दावा मिर्जा जहलमी का। ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ नहीं मैं किड्डी बड़ी शह मां। अब इफरीत का माना क्या है? इफरीत का तर्जुमा क्या है?
قرآن مجید کی آیات کے بعد ہم صحیح بخاری کی 3423 نمبر 3423 نمبر حدیث کی طرف جاتے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان عفریتا من الجن تفلت البارحة لینقطع علی صلاتی. ایک جن عفریت میرے پاس آیا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ میرے پاس آیا تاکہ میری نماز کو خراب کرے. کون ہے؟ ان عفریتا من الجن، جنوں میں سے ایک عفریت آیا. اب جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کو خراب کرنا چاہتا تھا جن، مجھے بتائیں کہ وہ جن جو ہے وہ نعوذ باللہ تعالی مرزا جیلمی یہ کہنے کی جسارت کرے گا کہ وہ جن رسول اللہ کا صحابی تھا؟ نعوذ باللہ تعالی. نا مفتی صاحب نا. اسی حدیث کے تحت امام ابن حجر اسقلانی نے فتح الباری شرح صحیح البخاری میں عفریت کا معنی کیا خبیث. अच्छा हमको सिखा रिया है. نافرمان تھا، طاغی تھا، اور یہ خبیث جن تھا. تو عفریت کا اطلاق خبیث پر ہوتا ہے. ویکیپیڈیا کھولیں، گوگل میں بھی عفریت کا ترجمہ لکھا ہے خبیث مکار. قال عفریت. سرکار ٹھہر جاؤ، صبر کرو، ہمیں لا دینا انہوں بچ ایڈے بیمز بنا رہے ہوندے نے. मजाक तो लावा. ایک بریلویوں کے چھوٹے سے بچہ ہے، وہ میں اس کو مفتی بھی نہیں کہتا، مولوی ایک چھوڑا انہوں نے. مسلمان کہنے کے لیے دلیل کی ضرورت نہیں ہے. مسلمان تو وہ ہے اس لیے کہ وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی مجلس میں بیٹھا ہوا ہے. نمبر 1 کی ہے، اس نے خود اپنی جو سروسز ہیں وہ پیش کی ہیں، اور ساتھ اس نے کہا کہ میں کوی بھی ہوں، امین بھی ہوں. اور باقی آپ نے جتنی احادیث سے مثالیں دی ہیں وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے جن کا ذکر نہیں ہے. یہی تو بریلویوں کا مسئلہ ہے، ان کے علماء کا بھی، ان کے بڑوں کا بھی، کہ بات کہیں اور سے اٹھاتے ہیں، کہیں اور فٹ کرتے ہیں، اور دین کے اندر تحریف کرتے ہیں یہ لوگ. وہ جس عفریت کا ذکر ہے وہ بخاری مسلم میں ہے کہ اس نے نبی علیہ السلام کی نماز میں خلل ڈالا تھا. اس عفریت نے کون سا خلل ڈالا تھا حضرت سلیمان علیہ السلام کی نماز کے اندر؟ عفریت کے 2 معنی ہیں. خبیث بھی ہو سکتا ہے، کرائم بتائیں گے کہ وہ خبیث ہے کہ نہیں. نبی علیہ السلام کی نماز میں جس نے خلل ڈالا وہ عفریت خبیث ہی تھا، کیونکہ خبیث یہ کام کر سکتا ہے. تو اس بات کو اس سے جوڑنا اور عفریت کے لفظ کو لے کے یہ دنگا فساد کھڑا کرنا یہ بالکل غلط ہے. اس کو خبیث ثابت کرنے کے لیے آپ کو دلیل چاہیے، وہ دلیل پیش کریں. ٹائم قیامت تک ہے. یہ تو اسی طریقے سے ہے کہ ولد الحرام اور مسجد الحرام دونوں میں کیا حرام کا مطلب آپ ایک لیں گے؟ تو لفظ عفریت ایک ہے، لیکن وہ کرائم فیصلہ کریں گے کہ یہاں عفریت سے مراد دیو ہیکل پاورفل جن ہے یا خبیث جن ہے. اور سب سے بڑی بات، تمہارے اعلیٰ حضرت کے بعد کسی بھی بریلوی عالم نے اس کا ترجمہ خبیث جن نہیں کیا. لا چھوٹو تو پکڑا گیا. چھوٹو نے قیامت والے دن اللہ نے پوچھنا ہے تو جتنی منافقت کرتا ہے، تو نے سبحان اللہ کہا تھا چشتی رسول اللہ کے دفاع کے اوپر. मैंने ऐसा कब कहा था? अरे नहीं, आपने कहा था, आपने कहा था. چھوٹو تو نے نہیں بچنا، تجھے میں نے پہلے کہا تھا تیرے یہ معاملے کی گیم ہی نہیں ہے، بڑے کو لانچ کرو اپنے کو. اور دوسرا، وہ میرے کلپ میں تو میں نے بتایا تھا تیرے اعلیٰ حضرت نے صحابہ کو نہ مرد کہا ہے. ٹھیک ہے، تو اب اعلیٰ حضرت سے پوچھ کے تو کہاں کا مرد ہے کہ تو نے صحابہ کو سورہ آل عمران کی آیت نمبر 128 میں لکھا نہ مردی دکھائی. ٹھیک ہے، ٹائم قیامت تک ہے، زندہ مردہ نکال دو. میں نے بتایا میں بریلویوں کی دائی ہوں، اور دائیوں سے پیٹ نہیں چھپے ہوئے ہوتے. ہاں جی، چس آ گئی کہ نہیں؟ خبیث جن کا دفاع کرنے کی ایک ناکام کوشش کی ہے. کیا میں اسی طرح شکست کا سامنا نہیں پہلے کیا بولا؟ ناکام کوشش کی ہے. چل ہسدے چہرے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ انہوں کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی. وہ مطلب یہ ہوتا کہ انہوں تکلیفوں نال ڈیل کرنا ہوتا. میں کہا کہ تم نے نہ مردی دکھائی، نہ مرد کہہ دیا صاحب. میں کہا کہ تم نے نہ مردی دکھائی، نہ مرد کہہ دیا صاحب. تو اعلیٰ حضرت پہ اب رافضیت کا فتویٰ چاہیے، گستاخی صحابہ کا فتویٰ چاہیے. اور یہ میں زخم بار بار تمہارا چھیلوں گا یہاں تک کہ تم لوگ توبہ نہ کر لو.